मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब, मुआशरे में दो बड़े गुनाह फैल रहे हैं, एक शिर्क एक ज़िना। ये दो जुर्म रुकने के बजाय बहुत फैल रहे हैं। शिर्क तो फैला हुआ पहले से है और अब मेरा ख़्याल है मज़ीद नहीं फैल रहा। लोगों में इतनी इल्मी वो पैदा हो रही है कि शिर्क और तौहीद में फ़र्क करने लगे हैं। हाँ, खुदा का इनकार फैल रहा है, यानी या तो इंसान तौहीद परस्त है या बिल्कुल ही खुदा को नहीं मानता। लेकिन बेहयाई बहुत स्पीड से फैल रही है, बेहयाई बहुत तेज़ी से फैल रही है। लोगों ने गुनाह को गुनाह समझना छोड़ दिया है। तो वही वेस्टर्न कल्चर हमारे माशरे में, फेसबुक और इतने ब्रॉड माइंडेड बनते चले जा रहे हैं। तो मैं कहता हूँ, देखो ये तो आपके बस में नहीं है रोकना। आप इस पर आवाज़ उठा सकते हो, आप एहतजाज रिकॉर्ड करवा सकते हो ताकि कानून साजी हो। लेकिन मैं आपको सही बात बताऊं, इस सैलाब के आगे 100% बंद बांधना मुमकिन हम जैसों के लिए नहीं है। हमने अपने ख़ानदानों को बचाना है, बस इसको फोकस करें। काम वो करें ना जो आसान हो। पूरे मुल्क में इनकलाब हमारे जैसों के लिए थोड़ी, हम तो आवाज़ उठा सकते हैं, जितना हो सकेगा करेंगे। हम अपनी फैमिली को पे कंट्रोल कर सकते हैं, आपने अपने ख़ानदान को कंट्रोल करना है। आप कह सकते हो मैं तो अपने ख़ानदान का फ़र्द हूँ, मैं कैसे कंट्रोल करूँ, मेरा तो अपने ख़ानदान की औरतों पे ज़ोर नहीं है। भाई आप अपना ख़ानदान बनाओ। देखो हज़रत हकीम अख्तर साहब रहमहुल्लाह ने गुलिस्तान जौहर में एक बहुत बड़ी ज़मीन ख़रीदी थी कि माहौल बहुत ख़राब हो रहा है, तो हम यहाँ उन्हीं को बसाएंगे जिनका हज़रत से इस्लाही ताल्लुक़ होगा, जो दीनदार होंगे। वो प्लॉट उन्हीं को बिकना शुरू हुए, तो पूरी सोसाइटी नेक लोगों की बन गई है। नहीं यही बात समझ में, पूरी सोसाइटी क्या बन गई? नेक लोगों की। मैं एक ताजर बरादरी में गया बयान करने के लिए। मैं जब गया हूँ तो उनके दस्तरखान पे सारे लंबी लंबी दाढ़ियाँ उनकी, सारों के चेहरों पे एक रौनक, सब औरतें पर्दादार। मैंने कहा यार इतना बड़ा ख़ानदान आपका और सारे एक जैसे हैं भाई। उन्होंने कहा हमने अपने बच्चों को ख़ानदान से बाहर जाने की इजाज़त नहीं दी, ख़ानदान से बाहर शादी की इजाज़त नहीं दी। जितनी करनी है सारी ख़ानदान में। बाहर से माल आएगा हमारे ख़ानदान को क्या करेगा? ख़राब। तो सारी बच्चियां पर्देदार हैं, सारी बच्चियां कंट्रोल में हैं और सारे बच्चे कंट्रोल में हैं। लेकिन ये काम ताजर कर सकते हैं, क्योंकि उनका इतना बड़ा बिजनेस फैलता जा रहा है ना, तो अपने बच्चों को बिजनेस में ही लगाते रहते हैं। वो तो बिजनेस भी फैल रहा है, नोट भी दबा के घर में आ रहे हैं, बाहर के माहौल का असर वो कबूल नहीं कर रहे। हाँ, जब बच्चे की शादी एकदम टाइम पे कर देते हैं, बालिग होते ही, लड़का लड़की की शादी बालिग होते, जब थोड़ा मिच्योर हो जाता है फिर उसको बाहर भेजते हैं। बिजनेस के लिए तो बाहर जाना पड़ता है ना, फिर उसको एजुकेशन की तरफ भी लगाते हैं। यार तू इंग्लिश सीख ले, तू ये कर ले, तू वो कर ले, तू मिठाई की दुकान पे बैठ जा, तू चावल की दुकान पे बैठ जा। समझते हो? तो आपने अपने ख़ानदान को अब ऐसे कंट्रोल करना है। माहौल तो आपको नहीं करने देगा। एक तो रहते किस जगह पर हैं, अड़ोस पड़ोस देखना पड़ेगा आपको। बहुत ज़्यादा लिबरलिटी आपके पड़ोस में, आप खुद ही खिसक जाओगे। बच्चों को कहाँ से रोक सकोगे आप? नहीं यार समझ में तो रहने दो भाई। तो आप जो कमारे छड़े छाट हैं वो अपना ख़ानदान अब खुद बनाएं। वो कहें मैं 4 शादियां करूंगा पर्देदार औरतों से जो विजनरी होंगी, जो मुझे औलाद देंगी। बेटियां घर की जीनत बनेंगी, बेटे घर के बाहर बिजनेस करेंगे, जॉब करेंगे या बिजनेस करेंगे। देखो मियाँ बीवी का एक माइंड होना तो बच्चे बड़े ख़ानदानी निकलते हैं। फिर बच्चे अक्सर दीनदार होते हैं, दोनों के माइंड ही अलग अलग है, बेड़ा गर्क हो जाता है। फिर बच्चा उसको फॉलो करता है जो उसको दीन से बागी कर रहा है, क्योंकि शैतान है ना, तो बच्चा फिर उसको फॉलो करता है। उसमें अय्याशी नज़र आती है उसको, वो बिगड़ जाते हैं बच्चे। तो अगर आपने शादी कर ली किसी लिबरल आंटी से, वो बिल्कुल आज़ाद हैं, स्लीवलेस कपड़े पहनती हैं, तो बेटियां का बेड़ा गर्क पहले से आपका हो गया। जो बच्चा मार्केट में आएगा तो समझ लो कि आपके मॉडर्न बच्चियां पैदा होंगी, इल्ला माशाअल्लाह। फिर आप उनको दीन पे नहीं ला सकते। फिर वो जाएगी, बॉयफ्रेंड है मेरा, ये मेरा बॉय। अब डैडी पापा क्या होता है इससे? आप पापे खाए में जा रही हूँ बैठ के। वो फिर ऐसी बातें करेगी और लोग खून के आंसू रो रहे होते हैं, मैं बता रहे होते हैं, इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ हैं और बड़े तहज्जुद गुजार हैं। बेटी, एक साहब ने बताया मेरी बेटी पर्स लटका के स्लीवलेस कपड़ों में मेरे सामने घर से बाहर निकलती है, मैं उसको एक लफ्ज़ नहीं बोल सकता। और मैं किसी दीनी तंजीम में हूँ, मेरे वो चल रहे होते हैं लेक्चर इस्लामियात पे, और घर का मेरे ये माहौल है, खून के आंसू रोता है। तो ये मार्केट में क्या आएगा जब बेगम आपकी दीनदार ना हो? तो औरतों से भी कहता हूँ, अगर चाहती हो दीनदार बच्चे पैदा हो तो किसी दीनदार आदमी से शादी करो।
تو اب جب جن کنواروں کی نہیں ہوئی ہے ان کے پاس بہترین آپشن ہے، تو اپنا خاندان پیدا کرے، پڑوس بھی آپ کا ہو. پڑوس میں کون رہتا ہے جی؟ میرے اپنے بچے رہتے ہیں. یہ والے پڑوس میں کون رہتا ہے؟ یہاں بھی میرے بچے رہتے ہیں. پڑوس کے پڑوس میں کون رہتا ہے؟ بھائی میرے ہی بچے رہتے ہیں. ان کے پڑوس میں آپ رہتے ہیں، آپ کے پڑوس میں وہ رہتے ہیں. وہ ایک آدمی سے مجھے تو کدھر رہتا ہے؟ اس نے کہا اس کے سامنے. اس نے کہا وہ کہاں رہتے؟ کہہ رہے وہ میرے سامنے. ابے دونوں کہاں رہتے ہو؟ آمنے سامنے رہتے ہیں ہم تو چاروں طرف آپ ہی آپ ہو. اپنا ایک بڑا خاندان ہوتا ہے نا تو بچے بھی بگڑنے سے بچتے ہیں، کیونکہ ایک کلچر ہوتا ہے. ایک دو آدمیوں میں کلچر تھوڑی ہوتا ہے، ایک میاں بیوی دو بچے، کیا کلچر کیا کلچر کیا ہے اس کا؟ کوئی بندہ ہی نہیں ہے تو کلچر کہاں سے آئے گا؟ تو اپنا خاندان آباد کرو. سمجھتے ہو؟ ان کو بے حیائی سے پہلے سے بچا کے رکھو. اور بہترین راستہ کیا ہے بے حیائی سے اپنے خاندان کو بچانے کا؟ شادی ہوتے ہی بیوی کو تبلیغ میں لے جاؤ، سہ روزہ لگواؤ اس کو، 15 دن لگواؤ اس کو، وہ معمولات پہ آ جائے گی. پھر بچے کو بھی لگاؤ وقت. اس زمانے میں تبلیغ سے بہترین آپشن انسان کا بچہ بنانے کے لیے نہیں ہے آپ کے پاس. عرب کر رہے ہیں یہ کام. عربوں میں اپنے بچے اپنے ہاتھ سے نکل گئے ان کے. وہ ممبر پہ بیٹھ کے بتا رہے ہوں گے تبلیغ میں نکلنا حرام ہے. عرب بھی قبر پرست ہیں، فلانا ہے، ڈمکانا ہے. لیکن جب پیسہ آ گیا نا ان کے گھروں میں، بچے بگڑ رہے ہیں، ڈش اینٹینے لگے ہوئے ہیں، کیبل پہ فلمیں دیکھ رہا ہے بچہ، وہ بھی اپنے بچے کو بولتا ہے بھائی اس کو انسان کا بچہ بنانے کے لیے کہاں بھیج دو؟ تبلیغ میں بھیج دو. تو بھیجا کرو اپنے بچوں کو تبلیغ میں، خود بھی نکلا کرو، اپنی بیویوں کو بھی لے کے جایا کرو. انسان کی بچی بن جائیں گی، آپ بھی انسان کے بچے بن جاؤ گے. اچھا وہ جو میں نے واقعہ بتایا نا وہ دھاڑ دھاڑ والا دروازے والا، اس میں غلطی صرف عورت کی نہیں تھی، آدمی کی بھی تھی. میرے بیان سے شاید یہ لگا کہ وہ عورت غلط کر رہی تھی. عورت تو غلط کر رہی تھی، بندہ بھی غلط کر رہا تھا جس پہ طلاقیں ہوئی نا دھاڑ دھاڑ. تو اس بندے کو چاہیے تھا یہ غلط کر رہی ہے تو انسان کا بچہ بن جانا. دوبارہ سے بتا رہا ہوں، دیکھو آیا اندر بھول جاتے ہو نا آپ لوگ. بندہ آیا اندر، بیگم صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں، دروازہ بند کیا دھاڑ. بیگم کو آیا غصہ، کہا دوبارہ ایسا کر. تو بیگم نے غلط کیا نا، غصے میں تم کیوں ایسے کہہ رہی ہو؟ تو اس کو چاہیے تھا اس نے پہلے تو نے واقعی غلط کیا، دھاڑ کر کے بند کیوں کیا؟ تمیز سے بند کر دیتا. اب اگر بیگم نے غلط طریقے سے ٹوکا ہے تو اس کو سمجھا دے بیگم یہ بات آرام سے بھی کی جا سکتی ہے. جیسے دروازہ میں نے زور سے بند کیا، غلط کیا نا، تو زور سے دروازہ بند کرنے سے روکنا بھی کیا ہے؟ یہاں تو دروازہ بولا ہے نا زور سے، یہاں آپ بول رہی ہو ٹھیک ہے نا. تو آپ میں اور دروازے میں کوئی فرق ہوا؟ تو تمیز سے بات کی جائے اس کو. پھر بھی وہ چیختی ہے تو پھر آدمی گھر سے باہر نکل جائے یا گٹکا لے کھانے چلا جائے، کچھ بھی کر لے. گھر بسانے کے لیے تو قربانی دینی پڑتی ہے نا. تو یہ صرف عورت کی غلطی نہیں، غلطی اس آدمی کی بھی ہے. اور پھر اس پہ طلاقیں دینا تو ویسے ہی پاگلوں والی حرکت ہے. طلاق تو غصے کا کام ہی نہیں ہے، یہ تو بیٹھ کے آرام سے، کیونکہ بہت دفعہ اصلاح ہو جاتی ہے. گھر کے بڑوں سے بیگم کو سمجھایا جا سکتا ہے کہ بھائی شوہر اگر غلطی کرتا ہے تو اس کو یہ اسٹائل، ایئر ہوسٹس سے اس کی ملاقات کروائیں اور اس کو بتائیں کہ دیکھو ایسے اخلاق ہوتے ہیں. مرد کو بھی سمجھایا جا سکتا ہے آئندہ جب تم کمرے میں آؤ تو دروازہ بند ہی نہ کرو، ٹھیک ہے نا. کرو تو آرام سے تمیز سے جا کے بند کیا کرو. انسان ہونے کی علامت ہے. گھر میں گدھوں کی چنگیز خان تھوڑی ہے جو بغداد فتح کرنے آ رہا ہے. تو آپ گھر آ رہے ہو تو مسکراتے چہرے کے ساتھ، حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر میں آتے مسکراتے چہرے کے ساتھ آتے. تو یہ تمیز اس کی بھی غلطی ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں عورت کو برا بھلا کہہ رہا ہوں.